बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल, मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इस्टेब्लिशमेंट का झूठ का पलंदा, जो पूरा झूठा बयानिया था, वो औंधे मुंह जा गिरा है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इमरान खान को, शाह महमूद कुरैशी साहब को आज रिलीफ मिल गया है। खबर यूं है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज साइफर केस का फैसला सुना दिया है और जो अपीलें थी इमरान खान की और शाह महमूद कुरैशी साहब की, उन अपीलों को मंजूर कर लिया गया है। मामला ये था कि साइफर केस अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में था। इससे पहले ट्रायल कोर्ट जो है वो इमरान खान को साइफर केस में और शाह महमूद कुरैशी साहब को साइफर केस में 10-10 साल की कैद सुना चुकी है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने ये फैसला जारी किया है। और अभी इसका मुख्तसर फैसला आया है कि मुख्तसर फैसले में सिर्फ उन्होंने उनकी अपीलें मंजूर की हैं और उनको बाइज्जत बरी कर दिया गया है साइफर केस में। तो वो बयानिया जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने और जो इस वक्त ताकतवर हल्के हैं उन्होंने इस्तेमाल किया था इमरान खान के खिलाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ, कि इन्होंने मुल्क के साथ कोई गद्दारी की है, जिस साइफर पे बड़ा एक पूरी हुकूमत चलाती जो है उसको हटा दिया गया और उसकी बुनियाद पर बाद में इलेक्शन कैंपेन पूरी की गई। इमरान खान को गद्दार और पाकिस्तान के खिलाफ साबित करने की कोशिश की गई कि जनाब इससे पाकिस्तान को बड़ा नुकसान पहुंचाया गया इमरान खान साहब की जानिब से। तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो इलेक्शन से पहले जब उनकी जमानतें हुई थी शाह महमूद की और इमरान खान साहब की, तो उस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इसमें ऐसी कौन सी चीज़ है जिससे आपके नेशनल इंटरेस्ट को नुकसान पहुंचे। आज भी इस फैसले के आने से ये सारी बात वाज़े हो जाती है कि ये सिर्फ एक सियासी जो इंतकाम का नतीजा था साइफर केस, इसके अलावा इसमें कोई हकीकत नहीं थी। और जिस तरह इसका ट्रायल हुआ जब जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अटॉर्नी जनरल ने जो है इस चीज़ को सरकारी वकील ने तस्लीम कर लिया कि साइफर जो है उसके अंदर वाकई ये चीज़ लिखी गई थी कि इमरान खान की हुकूमत हटाने का फैसला किया जाए, अमेरिका की जानिब से इस बात पर दबाव था और अगर हटाई नहीं जाएगी तो पाकिस्तान को उसके असरात जो हैं वो बुरे फेस करने पड़ेंगे। अब आज इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को बरी कर दिया गया है। ट्रायल कोर्ट ने ये फैसला जो सुनाया था जिसमें 10-10 साल की सज़ा दी थी, ये 30 जनवरी को फैसला सुनाया गया था और कैद बा मुशक्कत की सज़ा थी ये इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ। अब जब लास्ट इसकी समाअत हुई उसके दौरान जिस तरह अटॉर्नी जनरल ने तस्लीम किया कि वाकई साइफर के अंदर वो सारी हकीकतें मौजूद थी जो इमरान खान ने बातें की, उसके बाद इस केस का खौफ था। इसने 28 मई को ये फैसला आ जाना था, लेकिन यौम तकबीर की आड़ में जो हुकूमत पाकिस्तान की बदनीयती थी वो नज़र आई और उन्होंने 26 साल बाद छुट्टी का ऐलान किया। तो ये सारे मामला जो हैं वो नज़र आते थे कि कहीं ना कहीं इनको भी पता है कि जो ये सियासी इंतकाम के लिए इन्होंने इमरान खान पर बोगस केसेस बनाए हैं, उनमें से ये केस तो जो उड़ने वाला जिसकी बुनियाद पर सबसे ज़्यादा इलेक्शन कैंपेन की गई थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से। अता तारड़ साहब बैठते थे, वो बताते थे इस तरह की बातें, शहबाज शरीफ साहब इस तरह की बातें करते थे, पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई इस पे कि जनाब पता नहीं इमरान खान ने क्या गुनाह कर दिया है कि वो जो उन्होंने कागज़ लहराया है साइफर उसमें, तो उसके बाद पाकिस्तान के साथ अमेरिका के साथ ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब हो गए हैं। अब हालांकि इसी 28 मई को जब नवाज शरीफ साहब ने खिताब किया उसमें भी उन्होंने ये बात की कि एटम बम का जब हमने धमाके किए तो जो मुझे अमेरिका से कॉल आई थी उस कॉल को भी जो है वो पब्लिश किया जाना चाहिए, पब्लिक करें उसको कि लोगों को पता चले कि मैंने कितना प्रेशर जो है बर्दाश्त किया था। तो इमरान खान को आप इसी मामलात को पब्लिक करने पे गद्दार या उस पर केसेस बनाने की बातें करते थे और मियाँ साहब उस दिन खुद कह रहे थे क्रेडिट लेने के लिए कि जनाब आप जो है वो उस कॉल को पब्लिक करें। तो क्या तब अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब नहीं होते थे? तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये एक रिलीफ है, लेकिन ये रिलीफ सिर्फ इसी सूरत में है अभी कि जो एक तासुर दिया जा रहा था कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मुल्क दुश्मन एजेंडे पे काम कर रही है, तो वो तासुर सिर्फ ज़ाहिर हुआ है। बाकी अभी इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी साहब बाहर नहीं आ रहे, बरी उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से इस फैसले में तो कर दिया गया, लेकिन अभी शाह महमूद कुरैशी साहब पे जिस तरह इसी फैसले की वजह से इनको पता था कि फैसले में साइफर जो है वो उड़ने वाला है, तो इन्होंने 9 मई के 8 मुकदमात में शाह महमूद कुरैशी साहब की गिरफ्तारी डाली है। अब लाहौर पुलिस ने वो गिरफ्तारी कर ली हुई है, लेकिन जो अदालत है उन्होंने जेल से उनको कोट लखपत जेल मुंतकिल करने से भी मना किया था। अब देखना ये कि क्या शाह महमूद कुरैशी साहब को लाहौर मुंतकिल किया जाएगा
یا وہ اسی جیل میں رہیں گے یا ان کا ٹرائل آگے کیسے چلتا ہے اور 9 مئی کے مقدمات میں. دوسری جانب عمران خان صاحب کی بات اگر کریں تو عمران خان پہ ابھی انہوں نے بہت سے اور کیسز, ابھی 190 ملین پاؤنڈ والا کیس ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ تقریباً اگر جس طرح اس دن رؤف حسن صاحب جو ترجمان ہے پاکستان تحریک انصاف کے, انہوں نے یہ بات کی کہ 203 مقدمات ہیں جو اپنی ڈفرینٹ سٹیجز پہ ابھی تک عمران خان صاحب پہ چل رہے ہیں. تو ابھی حالات پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ مزید آگے مشکل سے مشکل کرتے جا رہے ہیں, لیکن وہ صرف ایک سیاسی انتقام اور وہ صرف پاکستان تحریک انصاف کو کے لیے مشکلات کو بڑھانا اور عمران خان کو اندر رکھنے کے لیے بہت سے اور کیسز آنے والے دنوں میں آپ مزید دیکھیں گے کہ کس طرح عمران خان کو مزید وکٹمائز کیا جائے گا سیاسی طور پہ. ابھی پاکستان تحریک انصاف کی جو جنگ ہے وہ بہت لمبی ہے, ابھی انہوں نے انصاف کی جنگ لڑنی ہے. ابھی پاکستان تحریک انصاف نے 8 فروری کو جو ڈاکہ مارا گیا تھا الیکشن پہ پاکستان کی عوام کے مینڈیٹ پہ, اس ڈاکے کی جنگ لڑنی ہے. تو معاملات ابھی بڑے لمبے چلتے دکھائی دے رہے ہیں. عمران خان صاحب جو ہیں فی الفور وہ جیل سے باہر آتے دکھائی نہیں دے رہے, ابھی ان پہ بغاوت کے مقدمات بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور یہ جو معاملہ اسی طرح کا جس طرح وہ ٹویٹر پہ حمود الرحمان کمیشن کا جو ٹویٹ آیا اس کے بعد جو اس پہ ایک جو طوفان کھڑا کیا گیا, اور آج کل تمام تر جو حکومتی وزراء ہیں ان کا جو مرکز ہے وہ وہی ایک ٹویٹ ہے. اور حالانکہ ایکس کی بندش ہے اس کے باوجود ان کے ذہنوں سے وہ خوف نہیں جا رہا, کیونکہ نوکری کرنی ہے بڑے گھر والوں کی اور اس کے لیے ان کو مجبوریاں ہیں ان کی کہ جناب انہوں نے جو ان کا بیانیہ آئے گا وہی کریں گے. اب اس طرح اگر کیسز سارے ختم ہوتے جاتے ہیں اور 190 ملین پاؤنڈ میں بھی جس طرح ملک ریاض صاحب سٹینڈ لے چکے ہیں, جن کو جو ہے وہ شاہی گواہ بنا کے ان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنا کے استعمال کیا جانا تھا, جب وہ ڈٹ گئے, سائفر کیس اڑ گیا, اس کے علاوہ عدت نکاح کیس میں بھی جو جان ہے وہ بھی سب کو پتا ہے کہ اس میں سے بھی کچھ نہیں نکلنا, تو یہ کیس تو فارغ ہوتے. جس طرح آپ کو پہلے بارہا بتایا کہ جناب ان کیسز میں ایسا کچھ نہیں ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ بھی آگے سے جان چھوڑنے کو ابھی نہیں ہے. عمران خان جو ہے نہیں چاہیے اس وقت ان لوگوں کو, ان کا مقصد اس وقت عوام نہیں ہے, صرف مائنس عمران ہے کہ عمران خان کچھ بھی کر لیں, ملک کا بیڑا غرق ہو جائے, ستیہ ناس ہو جائے, اس انصاف کی یہاں پہ دھجیاں اڑائی جائیں, قانون کی دھجیاں اڑائی جائیں, آئین کی دھجیاں اڑائی جائیں, لیکن صرف مقصد ایک ہے کہ ایک شخص جو جیل میں ہے اس کا خوف اتنا زیادہ ہے, اس کا ڈر اتنا زیادہ ہے کہ وہ کہیں باہر نہ آ جائے, تو اس کے لیے آپ کو کچھ بھی کرنا پڑے, کسی بھی حد تک جانا پڑے, آپ جانے کے لیے تیار ہیں. آج کی یہ خبر پاکستان تحریک انصاف کے لیے یقیناً ایک اچھی خبر ہے. اس کے علاوہ آج کے دن ہی مزید اس پہ بات کریں گے بھی اپنی اگلے آنے والی ویڈیوز میں کہ جو فل کورٹ آج مخصوص نشستوں پہ بات کر رہا ہے, اور قاضی صاحب جو ہیں وہ اس میں بالکل تیار نہیں ہے یہ ماننے کو کہ وہ نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو دی جائیں, لیکن وہاں پہ جو گرما گرمی ہوئی اس پہ بھی لازمی ایک ویڈیو کریں گے اور اس میں اس کا ذکر ڈیٹیل سے کیا جائے گا. اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے جب سے وہ ججز کے خط آئے ہیں اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے اب بیرونی دباؤ جو ہے اس کو برداشت نہیں کرنا, اس کے بعد سے بڑی جو جس طرح کے فیصلے آ رہے ہیں اس سے یہ تاثر تو جا رہا ہے کہ کم از کم اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ اس چیز کا فیصلہ کر چکا ہے کہ اب انصاف جو ہے وہ میرٹ کی بنیاد پہ ہوگا. بہت ہو گیا, دباؤ بہت برداشت کر لیا. آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس بابر ستار والا فیصلہ بھی چل رہا ہے, جو ان کی فیملی کا ڈیٹا جو ہے وہ لیک کیا گیا, وہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب اس کی صدارت کر رہے ہیں. اس کی بھی بات اگلی ویڈیو میں کریں گے. باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.